अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो का उन्वान है, आखिर दुनिया के लोग मुसलमानों से नफ़रत क्यों करते हैं? क्या बिगाड़ा है मुसलमानों ने? मैं बहुत दिनों से इस तरह की वीडियो बनाने की सोच रहा था, लेकिन या तो वक्त नहीं मिल रहा था, वक्त मिल रहा था तो मूड नहीं बन रहा था, मिजाज नहीं बन रहा था। आज दिल किया कि इस पर वीडियो बनाई जाए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज आलमी पैमाने पर देख रहे हैं आप मुसलमानों का क्या हाल है। कभी गाज़ा को देखें, कभी सीरिया को देखें, अफ़गानिस्तान की हालत देखें, इराक की हालत देखें। क्या है ये सब? सारे हमले मुसलमानों पर ही क्यों हो रहे हैं? मुसलमानों का जो मुल्क है वो तबाह है। बस वही मुल्क कामयाब है जो अ, अपनी गैरत को छोड़कर जी रहा है, जिसके अंदर जज्बे इंसानी शायद ना है, नहीं है, या ये कह सकते हैं जो अमेरिका की गोद में है। वो अपने आप को महफूज समझ रहा है, बाकी नहीं। ऐसी क्या बात है? हमारे यहाँ भी देखा गया है कि पहले के तनासुब में अभी मुसलमानों से जो नफ़रत का रुझान है वो बहुत बढ़ गया है। मैं इस पर भी गुफ्तगू करूँगा, लेकिन पहले दुनिया के बारे में मैं आपसे बात कर रहा हूँ। मेरे कहने का मकसद ये नहीं कि सभी मुल्क या सभी लोग मुसलमानों से नफ़रत करते नहीं। आज भी बहुत सारे मुल्क हैं या बहुत सारे लोग हैं जो मुसलमानों को इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं, क़द्र की निगाह से देखते हैं। और कुछ मुसलमान ऐसे भी हैं जिन्होंने अपने आप को ऐसा बना लिया है कि लोग उनको क़द्र की निगाह से देखेंगे ही। लेकिन कुछ मुसलमान ऐसे हैं जिनकी वजह से पूरे मुसलमान ग्रुप को, पूरी मुसलमान जमात को बदनाम होना पड़ा। आज ये कहने में मुझे कोई हर्ज नहीं है कि कुछ मुसलमानों ने अपने आप को इस तरह पेश किया, इतने कट्टर साबित हुए, इतने कट्टर हो गए, जिसका साबका मुझे हमेशा पड़ता है, ख़ास तौर पे इस चैनल पे पड़ता है मुझे, जिनकी वजह से आज हमारे मुल्क का जो सिस्टम है उस पर बुरा असर पड़ा। पहले दुनिया की बात कर लें। सबसे पहले यह है कि मीडिया मुसलमानों के बारे में जो खबर देती है वो खबर सही नहीं होती, या कुछ ऐसी खबरें होती हैं जिसमें मीडिया अपनी तरफ से कुछ मिला देता है, जिससे लोगों के पास जो खबरें पहुंचती हैं वो उन खबरों में मुसलमानों को निगेटिव यानी मनफी रूप में दिखाया जाता है। कहीं कुछ हुआ मुसलमानों के खिलाफ, मीडिया ने बहुत कुछ लिखना शुरू कर दिया। जाहिर सी बात है, मीडिया जब किसी के खिलाफ कुछ लिखती है तो उसका असर पड़ता ही है। लोग उसको पढ़ेंगे, देखेंगे, सुनेंगे, तो एक ज़हनियत तैयार होती है। दूसरा है सियासी तनाज़ात। आज देख रहे हैं फ़िलिस्तीन, इसराइल, अफ़गानिस्तान, इराक की जो जंगें हुई हैं, सीरिया और ईरान की जंग हो रही है, ये सब जंगें आखिर मुसलमान में ही क्यों है और मुसलमान तबाही क्यों हो रहे हैं? यूक्रेन को छोड़ के तो सारी जंगें मुसलमानों से ही हो रही हैं। तो ये जो सियासी तनाज़ा है, ये भी दिखा रहा है कि आखिर मुसलमान जिस मुल्क में है वो मुल्क सुकून से क्यों नहीं है। अकबर इलाहाबादी की एक नज़्म थी, बड़के कलीसा। उसमें एक अंग्रेज मिस है, वो यही कहती है कि आखिर मुसलमान ऐसे क्यों हैं कि जिस मुल्क में है वो मुल्क तबाह है, जिस मुल्क में है वहाँ कत्ल गारतगिरी हो रही है, वहाँ खून बह रहा है। आखिर ऐसा क्यों है? बहरहाल ये भी एक वजह है कि आखिर मुसलमान के मुल्कों में ही जंगें क्यों होती हैं। उसके बाद है सकाफती अख्तलाफात। कुछ माशरों में लिबास, इबादात या समाजी रवायात, ये जो चीज़ें हैं ये दूसरे मज़ाहिब से बिल्कुल अलग है, इसलिए उनकी सकाफत से टकराव हो जाता है। हमारे नमाज़ पढ़ने का तरीक़ा अलग है, हमारे लिबास का तरीक़ा अलग है। जहाँ हर तरफ लोग बरहना घूम रहे हों, वहाँ हमारे यहाँ पर्दा ज़रूरी है, तो ये सकाफ़ती टकराव हो जाता है। ये भी एक वजह है कि आखिर ऐसा क्यों है, वो अपने आप को ऐसा मतलब क्यों नहीं रख रहे हैं, मतलब लोग दुनिया के साथ क्यों नहीं वो अपने आप को मिला रहे हैं। यहाँ मैं एक बात कहूँगा, हमारे यहाँ सिख एक कम्युनिटी है,
ان کا بھی پہناوا بالکل الگ ہے، لیکن ان سے دنیا میں کسی کو تکلیف نہیں ہے، وہ کہیں بھی چاہے پگڑی پہن سکتے ہیں، داڑھی رکھے ہوئے ہیں، ان سے کوئی دقت نہیں ہے، لیکن یہ مسلمانوں سے ہی ہے۔ آگے دیکھیں، دہشت گردی کے جو واقعات جوڑتے ہیں اس میں کہیں نہ کہیں سے مسلمانوں کا ہی نام آتا ہے۔ اب بہت سارے ہیں، جیسے داعش ہیں، القاعدہ ہیں، کتنا نام لوں میں، یہ سبھی گروپ مسلمانوں کے، یہ آخر کیوں؟ آخر دنیا نے، میں نے پہلے میڈیا کا نام لیا کہ میڈیا اپنے میڈیا جو ظاہر کرتی ہے کہ مسلمان کیا ہیں، اس میں دہشت گردوں کا جو گروپ ہے، آخر کیوں وہ سارا گروپ مسلمانوں کا ہے؟ سارا نہیں کہیں گے لیکن اکثر کہیں گے، کیونکہ ایسے بہت سارے گروپ ہیں، ایسی بہت ساری جماعتیں ہیں مسلمانوں کے علاوہ بھی ہیں، لیکن میڈیا ان کو نہیں دکھائے گی، میڈیا انہی کو دکھائے گی جن کا جڑاؤ مسلمانوں سے ہے۔ چلے، اس کے بعد ہے تاریخی تناظر۔ آپ کو پتہ ہے تاریخ میں کیا ہے؟ ہماری تاریخ بھی اسی طرح کی ہے۔ ہماری جنگیں جو ہوئی ہیں وہ عیسائیوں سے ہوئی، یہودیوں سے ہوئی، خاص طور سے عیسائیوں سے ہوئی۔ تو وہ جنگیں جو ہوئیں مغرب اور مسلم دنیا کے درمیان ایک تاریخی تناؤ بنی۔ وہ جنگیں جو آج تاریخ میں درج ہیں اس میں کیا ہے؟ مسلمان اور عیسائیوں کی جنگیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ عیسائی اپنی انہی جنگوں کو یاد کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو ہمارے ہمیشہ سے دشمن ہے، اور میڈیا ان کی ہے، تو وہ مسلمانوں کو آج الگ روپ میں پیش کر رہے ہیں۔ اس کے بعد ہے عدم آگہی۔ بہت سے لوگوں کو اسلام کے بنیادی اصولوں اور ان کے بارے میں معلومات نہیں ہے۔ دیکھیے، مسلمانوں کے بارے میں ایک بات میں یہ کہہ دوں کہ مسلمانوں کو جو پیغام دنیا کو دینا چاہیے تھا وہ پیغام دے نہیں پائے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ مسلمان جس علاقے میں گئے، وہاں جن جن لوگوں نے اسلام قبول کیا وہ لوگ پوری طرح سے اسلام کی باتوں سے واقف نہیں ہوئے۔ اسلام تو وہ ہے جس نے دنیا کو امن کا پیغام دیا، لیکن اس امن کے پیغام کو دنیا کے سامنے پیش نہیں کیا گیا، یا صحیح سے پیش نہیں کیا گیا۔ لوگوں کو یہ نہیں پتا ہے کہ اسلام ہے کیا چیز، لوگوں کو نہیں پتا کہ اسلام پیغام کیا دیتا ہے۔ یہ باتیں کتابوں میں ہیں، لیکن یہ کتاب کہاں تک پہنچتی ہے؟ آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیے، اسلام کے خلاف کتنی ساری باتیں سننے کو ملتی ہیں۔ میں جس ملک میں رہ رہا ہوں وہاں کے حالات پہلے کی طرح نہیں ہے۔ میں خراب نہیں کہوں گا، اس لیے نہیں کہوں گا کہ آج بھی میرے دوست ہیں اور الحمدللہ اچھا وقت گزرتا ہے ان کے ساتھ، اور مجھے فخر بھی ہے ان پر، لیکن اور جگہ کے جو واقعات دیکھتا ہوں، حالات دیکھتا ہوں، مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ میں نے ایک بار تو کہا بھی تھا کہ میں اگر سچ بول دوں تو لوگ میرے ہی خلاف ہو جائیں گے، اور کون ہوں گے؟ اپنے لوگ ہوں گے، کیونکہ میں دیکھتا ہوں یہاں پر بہت کچھ دیکھتا ہوں اور تعجب ہوتا ہے۔ میں نے کل ایک ویڈیو ڈالی ہے اور اس ویڈیو میں اس طرح کا ایک کمنٹ تھا، اس طرح کا کمنٹ تھا، میں کیا کہوں اس کے بارے میں؟ ایسی بہت ساری باتیں ہیں۔ یہ میسج سب طرف پہنچتا ہے، اور یہ جو ویڈیو ہے میری، اور مجھے فخر بھی ہے کہ صرف ہماری کمیونٹی تک نہیں رہتی ہے، بہت آگے تک جاتی ہے، بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں اس کو اور ان کا جواب بھی آتا ہے، وہ مجھے میسج بھی کرتے ہیں۔ تو کمی ہمارے اندر میں بھی ہے، اور دنیا نے بھی ہمارے ساتھ بہتر نہیں کیا۔ بس میں یہی کہوں گا کہ آج میڈیا نے جو رول اختیار کیا ہے مسلمانوں کے خلاف، آج جو کچھ لکھا جا رہا ہے مسلمانوں کے خلاف، وہ سب سے بڑی وجہ ہے مسلمانوں سے نفرت کرنے کی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ اللہ حافظ۔